गुमा भी ना था कि मुझको खुश करने के लिए इतने एहतमाम से सजाई गई महफिल उस रात में मेरी जिंदगी की बाजी भी पलट सकती है। रात खत्म हुई, महफिल भी खत्म हो गई, बात मगर खत्म ना हुई। बका अब अक्सर देर से घर आने लगे। मैं पूछती तो कहते कारोबारी मसरूफियत की वजह से देर हो जाती है, फाइलें देखनी होती हैं, तभी देर तक ऑफिस में रुकना पड़ता है। तुम हर वक्त मत पूछा करो, उलझन होती है। कभी कभार कारोबारी मसरूफियत हो ही जाती है ना, लेकिन वो बीवी जो अपने शौहर की इस कदर चहीती हो, क्यों ना पूछे। जबकि शौहर की तवज्जो और इल्तफात में भी कमी आने लगी और वो अक्सर रातों को देर से घर आना शुरू कर दे। अब उनकी गैर हाजिरियां बढ़ने लगीं और मेरा दिल मुट्ठी में रहने लगा। अब तो ये रात रात भर ना आते। मैं परेशान होती कि आखिर ऐसा कौन सा कारोबार है जो इन्हें मेरी तरफ देखने की भी जरूरत नहीं। ये मुझे खुश करने चले थे और खुद अपनी खुफिया खुशियों के ताक़ुब में लग गए। बीवी की छठी हिस्स बहुत तेज होती है। उनके कराइन बता रहे थे कि ये सही राह नहीं जा रहे हैं। अक्सर रात को लड़खड़ाते हुए आते, हालांकि पहले भी ऐसी पार्टियों में शिरकत करते थे कि जहां शराब चलती थी, मगर ये मेरे मना करने पर इन लवाजमात से परहेज कर लेते थे। आखिर बात खुल गई। उनके दोस्त की बीवी ने बताया कि तुम्हारे मियाँ एक गायिका पर फरीफ्ता हो गए हैं और ये वही गुल नायाब है जिसको अपनी शादी की सालगिरह में खुशी दोबाला करने के लिए बुलवाया था। रात को उसी के पास जाते हैं। ये रिपोर्ट उस खातून को उसके मियाँ ने दी थी जो मेरे मियाँ के सब राजों से वाकिफ थे। उसने ये भी कहा अपने मियाँ को थामो, ये वहाँ खूब दौलत लुटाते हैं। मैंने बका से पूछा। वो अदाकारी करने लगे। उन पर तो पूरा भरोसा था कि मेरे सिवा किसी को नहीं चाह सकते, मगर फिक्र दो बातों की थी। एक तो उनकी रातों की गैर हाजिरी मुझे बेचैन करती थी, और दूसरे दौलत लुटाने वाली बात। अगर वाकई वो गाना ही सुनने जाते हैं तो फिर ये बड़े खसारे वाली बात थी कि अपनी दौलत एक रकासा पर लुटाएं। मैंने पहले हल्का और फिर तगड़ा एहतजाज किया। वो ना माने। कहते थे कि तुमको गलत फहमी है कि मैं गाना सुनने या रक्स देखने जाता हूँ। मैं कारोबारी मसरूफियत में खप रहा हूँ, बिजनेस को घाटे से बचाना चाहता हूँ। तुम क्यों नहीं समझते? मैं लाख भोली सही, मगर इतना तो जान गई कि दाल में कुछ काला जरूर है। रातों को देर से आना और कभी गायब हो जाना, ये चीज अब मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। अभी पहले 2 रातें गायब थे, बहाना कि बिजनेस के सिलसिले में सफर पर था, और अब फिर एक रात गायब। घर आए तो मैं खूब लड़ी कि कहाँ से आ रहे हो। कपड़ों से मोतिया की महक और होंठ पान की लाली से सजे हुए थे। पहले तो कभी पान न खाते थे। बोले कहीं से भी आया हूं। तुम कौन होती हो रोज रोज हिसाब लेने वाली? तुमने मेरी जिंदगी अजीरन करके रख दी है। उन्होंने पहले कभी इस तरह मुखातिब ना किया था। मैंने सख्त तौहीन महसूस की और बिफर गई। रोना और चिल्लाना शुरू कर दिया। वो भी चिल्लाने लगे कि चुप हो जाओ, जिस बात का इल्म नहीं उस पर शक बंद कर दो, और अब जाकर सो जाओ और मुझे भी सोने दो। कोई औरत किसी मर्द के पीछे नहीं भाग सकती, खा वो बीवी ही क्यों ना हो। तुम कब तक मुझ पर जाल डालोगी? ऐसा ना हो हमारा रिश्ता टूट जाए। मैं आखिरी बार कहता हूं कि मुझको कुछ मत कहो। मैं तुम्हारा हूं तो मुझे बस अपना ही रहने दो। मुझे उनकी बातों से और गुस्सा आया, नफरत महसूस होने लगी। मैंने कहा हरगिज नहीं, मैं तुम्हारी बीवी हूं और तुम्हारी ये हरकतें कतई बर्दाश्त नहीं कर सकती। तुमको या तो राह पर आना होगा या फिर मुझको छोड़ना होगा। वो बोले इतनी रात गए झगड़ा मत बढ़ाओ,
یہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہوگا. اب سو جاؤ اور مجھے بھی سونے دو. صبح بات کریں گے. مجھ کو مگر آرام کہاں. میرا تو رواں رواں توہین کے احساس سے جل رہا تھا. میں نے کہا, آخر وہ ہے کون چڑیل جس نے تم کو اپنا دیوانہ بنا رکھا ہے اور میری محبت تمہارے دل سے چھین لی ہے؟ آج تو میں پوچھ کر رہوں گی. بقا نے بہت منت کی کہ بس اب ضد مت کرو, کل بات کر لیں گے. مگر میں اڑی رہی اور قسم اٹھانے پر مسلسل اصرار کرتی رہی. تو وہ ضد چاہ کر بولے, جھوٹی قسم اٹھانے سے تو بہتر ہے کہ تم کو سچ بتا دوں. میں گل نایاب کا گانا سننے جاتا ہوں. گل نایاب کا نام سن کر میں سن ہو گئی کہ یہ تو وہی ہے جو ہمارے گھر شادی کی سالگرہ میں آئی تھی اور جس سے میں نے سیدھے منہ بات نہ کی تھی. اس کا حسین مکھڑا اور زہریلی آنکھیں میری نگاہوں میں پھر گئی. میرے ایک ہی جملے نے اس کے دل پر کاری زخم لگایا تھا. اس نے وہیں کھڑے یہ عہد کیا ہوگا کہ اس عورت کی نسوانیت کو اپنے حسن اور نوخیز جوانی کے جادو سے شکست دینی ہے. اور اس نے بقا کا دل اپنی رعنا اداؤں اور دل ربایوں سے جیت لیا. میں تمام رات روتی اور آنسو بہاتی رہی اور بقا گہری نیند سوتے رہے. صبح ہوئی. وہ ابھی سو رہے تھے کہ میں میکے چلی آئی. میرا خیال تھا کہ جب بیدار ہوں گے تو بے حد پریشان ہوں گے, پچھتائیں گے اور میرے پیچھے چلے آئیں گے. یقین تھا کہ میرے بغیر نہیں رہ سکتے. پشیماں ہو کر میرے والدین کے پاس پہنچیں گے اور مجھ کو منا کر لے جائیں گے. مجھے ایک بالا خانے کی حسینہ کے حسن کی طاقت کا اندازہ نہ تھا. میں تو ان کے واپس لوٹنے کا انتظار کر رہی تھی اور وہ مجھ سے دور, بہت دور ہوتے جا رہے تھے. میرے آنے کے بعد وہ پوری طرح اس رقاصہ کے سحر میں ڈوب گئے. گل نایاب کی ماں کو بہت سی دولت اور کوٹھی دے کر نایاب کو خرید لیا اور ایک بکاؤ لڑکی کو میری خوابگاہ کی مالک بنا دیا. میں میکے میں روٹھی بیٹھی اس کے منانے اور لوٹ آنے کا انتظار ہی کرتی رہ گئی. کتنے برس بیت گئے, عمر دبے پاؤں نکل گئی اور میں اپنے بقا کو حاصل کرنے کا خواب آنکھوں میں سجا کر میکے کی دہلیز پر منجمد تھی. کاش عورت کو کوئی بالا خانے کی زینت نہ بنائے, کوئی اسے خود کو فروخت کرنے پر مجبور نہ کرے. رقص و موسیقی فن ہے تو فن ہی رہے. یہ بھی بکاؤ مال کی طرح کوٹھوں پر نہ بکے, ورنہ میری طرح نہ جانے کتنی سہاگنیں, اپنے شوہروں اور کتنے ہی بچے اپنے باپوں کے چہرے دیکھنے کو ترستے رہ جائیں گے. ہم عورتیں مرد پر کتنا اعتبار کر لیتی ہیں. جب اعتبار ٹوٹتا ہے ایسی تکلیف ہوتی ہے کہ عورت کا گھر ہی نہیں, دل بھی ویران ہو جاتا ہے.